का सच यही है कि एक ना एक दिन सबको जाना है। शेफाली की मौत का जो सदमा उनके एक्टर पति पराग त्यागी को लगा है, उसे शब्दों में बयां कर पाना भी मुश्किल है। अस्पताल के बाहर से पराग की तस्वीरें सामने आई हैं, जिनमें वो बदहवास हालत में कार में बैठे हुए रोते दिखाई दे रही हैं। पराग ने शेफाली को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। कल जब मैंने यूट्यूब खोला तो अचानक एक ख़बर सामने आई जिससे बहुत दिल उदास हुआ। शेफाली जड़ीवाला, जिनका गाना बहुत मशहूर हुआ, कांटा लगा, एक दौर में पुराने दौर में बहुत मशहूर हुआ। आप लोगों ने भी सब ने सुना होगा, बहुत हर मुंह पे ये गाना चलता था और आज तक सुना जा रहा है वो गाना। अचानक से पता चला कि उनकी मौत जो है वो अटैक से हो गई। बड़ा दिल उदास हुआ। जल्दी जल्दी फिर और ख़बरें देखी, इंडिया की लगाई, सारे चैनल खोले तो बस यही कहा जा रहा था कि अचानक अटैक से हुआ। इतनी जवान बच्ची, इतनी उम्र नहीं थी, 42 ईयर्स की थी, यानी 42 साल की और थी इतनी फिटनेस फ्री, 82 में पैदा हुई थी। पतली दुबली स्मार्ट लड़की। हाँ, बिल्कुल बहुत खूबसूरत और बहुत पतली दुबली लड़की, बहुत प्यारी सी लड़की, और अचानक उसका मर जाना। समझ में नहीं आ रहा है कि हमारे बच्चे किस तरफ जा रहे हैं। डिप्रेशन का शिकार हैं, काम का लोड ज़्यादा है, परेशानियां हैं, क्या बात है जो इस कदर अच्छा ख़ुदकशी भी बहुत ज़्यादा आम हो गई है मुल्क में। इंडिया में देखें, अभी सुशांत ने करी थी, पहले की बात है, जवान बच्चा था। और भी सुनने को मिलता है, हर एक के बारे में तो बोला नहीं जाता, मगर इसके लिए बहुत दिल उदास हुआ क्योंकि सामने आती थी, बोलती थी, और बिग बॉस में आई, नजबलिए में आई, काफ़ी मतलब हम लोग बड़े शौक से इसको देखते थे। जहाँ जहाँ ये खबर फैली वहाँ सब लोग बड़े परेशान, हैरान हो गए कि ये क्या हो गया अचानक में। सुने, तुम क्या कहोगी? मगर जब ये 15 इयर्स की थी ना, हाँ, तो फिट्स आते थे इसको, हाँ, मिर्गी के दौरे पड़ते थे इसको। फिर डॉक्टर ने कहा कि आप है ना एक्सरसाइज किया करें, तो इसने 15 साल की उम्र से एक्सरसाइज शुरू कर दी। उस एक्सरसाइज के ज़रिए इसने अपनी ये मिर्गी के दौरे ख़त्म कर दिए। अल्लाह ने फिर इसको ख़त्म करवा दिया ये दौरा। जो शक्ल उस टाइम पर थी वही शक्ल आज तक थी, उतनी स्मार्ट, उतनी खूबसूरत। लोग ये कहते हैं कि आज भी कोई 20 साल की 22 साल की लड़की आ जाए तो इसका मुकाबला नहीं कर सकते। इसकी खूबसूरती का, इसका प्यारेपन का, इसका फिटनेस का मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। तो बस यही मैं कह रही हूँ कि समझ में कुछ भी नहीं आ रहा। जब उनके हस्बैंड से अच्छा 2 शादियाँ की थी, एक 2004 में की थी, वो 2008 तक चली, फिर वो 8 से लेके 12 तक उन्होंने शादी नहीं की, अकेले गुजारी उस लड़की ने अपनी ज़िंदगी। फिर एक अदाकार मिल गए, अदाकार प्रतीक उनको मिल गए। लोगों का कहना है देखने में तो वो बड़े बॉडी बिल्डर्स और बड़े लहीम शहीम थे, मगर दिल के बहुत साफ आदमी थे। उन्होंने इससे शादी कर ली, बच्चे नहीं थे। 2003-2 में जब शादी की थी तो जब तलाक हो गई इसको, उसके बाद दूसरी शादी कर ली, बच्चे दोनों में नहीं थे। तो बस सारे चैनल, पूरा सोशल मीडिया परेशान है कि हुआ क्या है। उनके शौहर ज़्यादा बात नहीं करना चाह रहे, किसी से इंटरव्यू ही नहीं दे रहे हैं जनाब, इंटरव्यू नहीं दे रहे। अब देखें, इस तरह से तो दिमाग कहीं कहीं जाता है ना हम लोगों का भी। असल में बोलने का मकसद यही है कि क्यों ऐसा हुआ, क्या वजह थी। खैर 27 जून 2025 को अल्लाह ताला ने उन्हें अपने पास बुला लिया। ठीक है, समझ में नहीं आ रहा है कि इंडिया में इतना खुदकशी क्यों की जा रही है, मतलब क्यों वो लोग डिप्रेशन में है, क्या बात है। हम तो जब किसी की व्लॉग देखते हैं तो हम तो कहते हैं कि इससे ज़्यादा प्यारा घराना किसी का, इतना नाम, इतना फेम, इतना पैसा, मगर देखें सुसाइड कर रहे हैं सारे अदाकार हैं। अब इसका भी देखें मामा, हल तो होगा इसका भी, अब बाद में पता चलता रहेगा। खैर कल ही रात को अटैक आया है, अब पता नहीं आज जैसे इनके हिंदुस्तान में, इंडिया में जो होता है अल्लाह जानता है, ये दफनाया जाएगा, जलाया जाएगा, ये अब हम कुछ भी नहीं कह सकते। जो हमें नज़र आता जाएगा वो हम आपको बताते रहेंगे, क्योंकि किसी का दुख बांटना भी एक मगर अफसोसनाक खबर है ना। 42 इयर्स कोई एज, 42 साल कोई उम्र नहीं होती है, बहुत छोटी सी उम्र की, और इतनी प्यारी कि यकीन जाने अभी भी थोड़े दिन पहले जो है ना
آ گیا تھا ایک دم سامنے. یہ جب کھولا تو یہ موبائل کھولا, ایک تو سب سے فساد کی جڑ موبائل بنا ہوا ہے, سب سے فساد کی جڑ موبائل بنا ہوا ہے. جب کھولو کچھ سامنے, جب کھولو کچھ سامنے. تو جب کھولا تو وہی گانا آیا, کانٹا لگا. بڑے غور سے دیکھا, بہت کم عمری میں اس نے وہ گانا گایا تھا, بڑا فیمس وہ گانا ہوا تھا, بہت اچھا لوگوں نے رسپانس دیا تھا اس گانے کو, کافی چلا تھا وہ, ہر شادی میں اچھی بھی لگ رہی تھی وہ, بہت پیاری بھی لگ رہی تھی لوگوں کو. وہ دکھ کی خبر یہی ہے بس وہ چھوٹی عمر کی تھی, اور بس بہت 82 میں پیدا ہوئی اور 2025 میں آ کے اس کا خاتمہ ہو گیا. بہت کم ٹائم کے لیے آئی دنیا میں. خیر یہ دیکھیں, ہم تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے یہی کہیں گے, یہ اللہ کی مرضی ہے, کون کس وقت آئے گا, کون کس وقت جائے گا, یہ میرے اللہ کا سب کچھ ہے, حساب کتاب وہ جانتے ہیں, ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. اب میں یہ کہوں گی کہ آج محمد سبحان پھر ٹائم لینے گئے تھے. اب میں آپ کے انکل کی طرف آتی ہوں, ٹھیک ہے. آپ کے انکل کی طبیعت اللہ کا شکر ہے آپ لوگوں کی دعاؤں سے, اور ایک وظیفہ میں نے شروع کیا ہے تو وہ میں پڑھ رہی ہوں. تو اس وظیفے کی وجہ سے قرآن شریف کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے, سلام قول من رب الرحیم, یہ مجھے پڑھنا ہے 70 بار. آگے پیچھے درود شریف پڑھ کے میں نے ایک ٹائم مقرر کر لیا, عصر کے بعد یہ میں پڑھتی ہوں. تو اس سے آپ کے انکل کی آنکھ میں کافی فرق پڑ رہا ہے, الحمدللہ الحمدللہ. آج صبح پھر گئے تھے نمبر لینے کے لیے آنکھوں کا, پھر ڈاکٹر نے کہہ دیا بدھ کو آئیے گا تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آیا ہے نہیں آیا. اصل میں فضل کی آنکھوں کا نمبر, آپ کے انکل کی آنکھوں کا نمبر بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں 28 تک ہم نے نمبر لینس کا لگایا ہوا ہے, اس سے زیادہ ہم نے لگایا نہیں. اصل میں سارے ڈاکٹر ہو رہے ہیں پریشان. ہم حیدرآباد سے کراچی اسی لیے آئے, حامد محمود نے بھی ہاتھ ہٹا لیا, ڈاکٹر ایک اور تھے فہد شیخ, انہوں نے بھی ہاتھ ہٹا لیا. انکل کا کیس اتنا کیا بولنا چاہیے, کریٹیکل, ہاں یہ والا ہے, مشکل ہے, تو اس لیے سب ہاتھ ہٹا رہے. اور پیچیدہ, ہاں سونیا کی اردو اچھی ہے نا, دیکھیں آپ لوگ سب سمجھتے ہیں, آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے. علی گڑھ یونیورسٹی سے حیدرآباد وہ اردو میں وہ کیا ہے انہوں نے, MA نہیں پاکستان سے ہی کیا ہے, سندھ یونیورسٹی سے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ نا کچھ اللہ کا حکم ہے جو اللہ تعالیٰ اس کو ڈیلے کرتا جا رہا ہے. اور میں تو اس میں اللہ کی رضا ہی چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مصلحت ہم نہیں جانتے ہیں, ہم ذرے برابر بھی نہیں آپ کی مصلحت جاننے کے لیے. بہرحال اللہ تعالیٰ جو کرے وہ آپ کے انکل کے لیے بہتر کرے. آپ لوگوں سے دعا کی درخواست ہے کہ آپ لوگ دعا کیجیے گا. محرم کا مہینہ شروع ہو گیا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ لوگوں کو نیا سال مبارک ہو. یہ ہمارا, ہم نیو ایئر نہیں بولتے, اسلامی مہینہ, اسلامک مہینے سے بولتے. آج ماشاءاللہ 2 تاریخ ہے محرم کی, اور کل دعا قبول ہونے کے دن ہے. اب سارے کل جمعے کو پہلی تاریخ تھی, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا شہادت کا دن تھا. تو آج 2 تاریخ ہے. آپ لوگ سب اس محرم کے صدقے میں انکل کے لیے بہت دعا کیجیے گا, اللہ پاک ان کو بالکل صحیح کر دیں. میں تو کہتی ہوں اللہ تعالیٰ کرے ایسا وقت آئے کہ جب سبحان اپنے بابا کو ڈاکٹر کے لے کے جائے تو وہ کہے کہ آپ نے کیا کیا ہے, ایسا کیا کیا ہے جو بالکل صحیح ہو گئے. تو آپ لوگ بھی دعا یہی کیجیے گا کہ فضل صحیح ہو جائے. بس آج کچھ بھی بولنے کو نہیں دل چاہ رہا ہے کہ کیا بولیں, اتنی جوان موت کا سن کے, مطلب جب آج تو میں کہتی ہوں موبائل کھولنا ہی مشکل ہو گیا, بہت ہر طرف یہی خبر, ہر طرف یہی خبر. تو بس پھر میں یہ کہتی ہوں کہ آپ لوگ دعا گو رہیے گا, فضل کے لیے بہت دعا کیجیے گا. باقی جس کا آنا اور جس کا جانا یہ تو میرے اللہ کے حکم سے ہے. اور دعا میں یاد رکھیے گا لائف آف نصرت ود رجب فیملی, دعا میں بہت یاد رکھیے گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ.